अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, होप सो आप सब ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। ये है हमारा चैप्टर नंबर 1 बेसिक कंसेप्ट क्लास 11 का टॉपिक नंबर 1 एटम। सबसे पहले देखते हैं जी एटम क्या है। एटम अभी हम शुरू करते हैं, बिस्मिल्लाह से अपने सबक का आगाज़ करते हैं। एटम इज़ द स्मॉलेस्ट पार्टिकल ऑफ एन एलिमेंट। किसी भी एलिमेंट का छोटे से छोटा पार्टिकल, हम कोई भी चीज़ देख लें, कोई भी है वो चीज़, चाहे वो मैटर की 3 हालतें होती हैं, 4 होती हैं वैसे, हम स्टडी 3 को ही बेसिकली करते हैं, सॉलिड, लिक्विड एंड गैस। ऑलमोस्ट द 4th स्टेट ऑफ मैटर इज़ दैट ऑफ प्लाज्मा। ओके, सो एटम, सबसे वापसी आ जाते हैं एटम पे। एटम किसी भी एलिमेंट का वो छोटे से छोटा पार्टिकल है जो एक केमिकल रिएक्शन में हिस्सा ले सकता है। मतलब ये एक छोटा पार्टिकल है, ये अगर किसी भी केमिकल रिएक्शन में हिस्सा ले सकता है तो ये हमारा एटम है। कोई भी छोटे से छोटा पार्टिकल किसका, एलिमेंट का, वो जो केमिकल रिएक्शन में हिस्सा ले सके वो एटम है हमारे पास। आपने इधर से सिर्फ एक एटम की डेफिनेशन करनी है और उसके बाद हम थोड़ा सा हिस्ट्री ऑफ एटम की तरफ आ जाते हैं। हिस्ट्री ऑफ एटम में सबसे पहले है अर्लियर इट वाज थॉट। सबसे पहले मतलब पहले ख्याल किया जाता था कि मैटर है ना जो, वो ऐसे पार्टिकल से मिलके बना है जो तकसीम नहीं हो सकते। मतलब कोई भी सॉलिड है, लिक्विड है या गैस है, कोई भी चीज़ है, ये ऐसी चीज़ों से मिलके बनी है। इनडिविजिबल मतलब वो जो चीज़ जो तकसीम ना हो सके, ठीक है, ऐसे पार्टिकल से मिलके बना है जो तकसीम नहीं हो सकते। लेकिन बाद में ग्रीक फिलोसफर आए, उन्होंने कहा भाई मैटर तो तकसीम हो सकता है, मैटर फर्दर डिवाइड हो सकता है छोटे छोटे पार्टिकल्स में। अगली लाइन यही है, ग्रीक फिलोसफर थॉट दैट मैटर कुड बी डिवाइडेड इनटू स्मॉलर एंड स्मॉलर पार्टिकल्स। छोटे से छोटे मतलब कि सॉलिड, लिक्विड और गैसेस छोटे से छोटे पार्टिकल्स में डिवाइड हो सकते हैं। ग्रीक फिलोसफर ने ये कह दिया कि मतलब कि पहले वाली सोच को गलत करार दे दिया। थस अ बेसिक यूनिट कुड बी रीच्ड व्हिच कैन नॉट बी फर्दर सब डिवाइडेड। तो छोटे छोटे से छोटे पार्टिकल्स पे आते गए कि छोटे और तकसीम हो रहा है और तकसीम हो रहा है। एंड पे हमारे पास एक ऐसा पार्टिकल आ गया जो मज़ीद तकसीम नहीं हो सकता था। डेमोक्रेटिस आया, एक और साइंसदान आ गया, ठीक है, उसने ये जो तकसीम मज़ीद नहीं हो सकते थे ना, उनको कह दिया कि अब इसका नाम हमने रख दिया है एटम। ठीक है, एटम का वर्ड उसने क्यों यूज़ किया? एटम का वर्ड एक ग्रीक वर्ड, ग्रीक ज़ुबान है, ग्रीक का ज़ुबान का लफ्ज़ है, उससे अखज़ किया गया है। ग्रीक ज़ुबान की एक लफ्ज़ एटोमोस से अखज़ किया गया है, एटोमोस, ठीक है। द वर्ड एटम इज़ डिराइव्ड फ्रॉम ग्रीक वर्ड एटोमोस। एटोमोस का मतलब है इंडिविजिबल। हम एटम इसलिए पढ़ते हैं क्योंकि एटम मज़ीद डिवाइड होना बंद हो गया था, इसलिए हमने इसको इंडिविजिबल का नाम दे दिया। यानी एटम का इस मैटर के पार्टिकल को एटम का नाम दे दिया, ठीक है। द कंसेप्ट ऑफ ग्रीक फिलोसफर वाज नॉट बेस्ड ऑन एक्सपेरिमेंटल प्रूफ। ये सब उसने ना वैसे ही कह दिया, उसने इसके लिए कोई एक्सपेरिमेंट नहीं किया था। अब फिर अगली सदी आई, उसमें थोड़ा काम होना शुरू हुआ। इन द लेट 17th century द क्वांटिटेटिव कॉम्पोजिशन ऑफ सब्सटेंसेस वाज स्टडीड। क्वांटिटेटिव कॉम्पोजिशन मतलब कि कितनी चीज़, अगर हम कोई चीज़ किसी मिक़दार में ले रहे हैं तो वो कितनी मिक़दार में ले रहे हैं, मतलब कि छोटी बड़ी कितनी क्वांटिटी में उस चीज़ को लिया जा रहा है, तो वो है उस चीज़ के लिए एटम हमने इस्तेमाल किया। फिर 17वीं सदी में इन द लेट 17th century, ठीक है, 17th century के आखिर में द क्वालिटेटिव कॉम्पोजिशन ऑफ सब्सटेंसेस वाज स्टडीड। सॉरी, क्वांटिटेटिव मतलब कि कोई चीज़ कितने मिक़दार में है। इससे ये मतलब मिक़दार हम क्यों पढ़ रहे हैं कि क्यों हम देख रहे हैं कि कोई चीज़ किस मिक़दार में है। कोई हम हंडी बनाते हैं या कोई सब्ज़ी बनाते हैं, उसमें घी 1 चम्मच डाल लेते हैं, हम कहते हैं भाई ये हमने 1 चम्मच या 1 चमचा इस घी में डाला है, सॉरी हंडिया में डाला है घी का, ठीक है। इसीलिए इन्होंने भी सोचा कि क्वांटिटी देखते हैं कोई सब्सटेंस
مطلب کتنا ڈر رہا ہے کسی چیز میں. اٹ شو ڈیٹ اس سے یہ ثابت ہوا کہ کچھ جو ایلیمنٹس ہیں وہ آر پریزنٹ ان مینی ڈفرینٹ سبسٹانسز. کچھ جو ایلیمنٹس ہیں وہ مختلف چیزوں میں پائے جا رہے ہیں. اٹ واز آلسو اسٹڈیزڈ, یہ بھی مطلب پڑھا گیا یا سیکھا گیا یا انہوں نے اس چیز کا بھی مطالعہ کیا. ہاؤ ایلیمنٹس کمبائن ٹو فارم کمپاؤنڈ. آپ کو پتہ ہے جب ایلیمنٹس ملے ہیں, مطلب یہ ایلیمنٹ ہے, یہ ایلیمنٹ ہے, یہ ایلیمنٹ ہے, کافی زیادہ, یہ میں 1 یا 2 یا 3 کی بات نہیں کر رہی, کافی زیادہ جب ایلیمنٹ ملیں گے تو ہمارے پاس ایک کمپاؤنڈ بن جائے گا. ٹھیک ہے, جب ایلیمنٹس ملیں گے کمپاؤنڈ بنے گا. انہوں نے یہ سوچنے کے لیے یہ مطالعہ کرنے کے لیے بھی یہ کوانٹیٹیز کی فائنڈ کی. اینڈ کمپاؤنڈ کوڈ بی بروکن انٹو ایلیمنٹس, اور کمپاؤنڈس کو پھر ہم ایلیمنٹس میں دوبارہ کیسے توڑ سکتے ہیں. ٹھیک ہے, اب ڈالٹن کا کام آ گیا. ڈالٹن نے کیا کام کیا؟ ڈالٹن 1808 میں اس نے جان ڈالٹن اینڈ انگلش اسکول ٹیچر, انگلش اس لیے کہا ہے کہ وہ اسکول ٹیچر تھا, اسکول میں پڑھاتا تھا لیکن انگریزی پڑھاتا تھا. دیکھ لیں, کیمسٹری میں اس نے کوئی نہ کوئی کام کر دیا, پڑھاتا وہ اپنے اسکول میں انگلش تھا. ان 1808 جان ڈالٹن اینڈ انگلش ٹیچر ایکسپلینڈ ہاؤ, اس نے کیا ایکسپلین کیا؟ لا آف کنزرویشن آف میس اینڈ لا آف ڈیفینیٹ پروپورشن. اس نے یہ 2 قانون پیش کیے, ایک یہ والا قانون اور ایک یہ والا قانون. آن دا بیسس آف کنسیپٹ آف ایٹم کو لیتے ہوئے, مطلب کہ ایٹم کو سلیکٹ کرتے ہوئے اس نے ایٹم کو کسی کام سے کسی کا اپنا فائدہ نکلوا لینا, یہ ایسی بات ہوئی ہے. مطلب اس نے ایٹم کو استعمال کیا, ایٹم سے اپنے لیے 2 لا نکالیے, ہم سب کے لیے نکالے. ہی ڈیولپ این ایٹامک تھیوری, اس نے ایک ایٹامک تھیوری بھی ڈیولپ کی. اب دیکھتے ہیں کہ اکارڈنگ ٹو دا مین پوسٹولیٹ آف ڈالٹن تھیوری, اب ہم ڈالٹن کی تھیوری کا مین مقصد جاننے لگے ہیں کہ کیا تھا. اس نے کہا کہ آل میٹر, تمام میٹر کون سے؟ سالڈ, لیکوڈ اور گیس, از کمپوزڈ آف ایٹمس, وہ ایٹم سے مل کے بنے گئے ہیں. آف ڈفرینٹ ایلیمنٹس, مختلف ایلیمنٹ کے ایٹم سے مل کے بنے ہیں. ٹھیک ہے, وچ ڈفر ان دیئر پراپرٹیز, جو اپنی خصوصیات, ہر ایک کی خصوصیت مختلف ہوگی. ہمارے گھر میں 4 بہن بھائی ہوتے ہیں, ہر ایک کی عادت دوسری عادت سے مختلف ہوتی ہے. ایسے وہ کہتا ہے کہ جو مطلب کہ ہر ایک دوسرے سے مختلف ہوں گے, وتھ ڈفر ان دیئر پراپرٹیز. اس کے بعد جیکب برزیلیس کا ورک آتا ہے, سویڈش کیمسٹ, ایک سودان کا, سویڈش کو آئی تھنک سو کہ اردو میں سودان ہی کہتے ہیں, سودان کا رہنے والا ایک کیمسٹ تھا, اس کا نام تھا جیکب برزیلیس. ٹھیک ہے, یہ لکھا ہے کہ وہ بورن کب ہوا اور اس کی ڈیتھ کب ہوئی ہے. 1779 میں وہ پیدا ہوا اور 1848 میں اس کی ڈیتھ ہو گئی. ٹھیک ہے, اس نے کیا کیا, ہم جو ایلیمنٹس ہیں جیسے ہم کاربن ہی ہیں, اس کے اوپر یہ دیکھتے نہیں ہیں ایسے. ٹھیک ہے, یہ دیکھتے ہیں جو ہم 12 اور 6, یہ جو 12 دیکھتے ہیں نا کہ کاربن کا 12 اٹامک میس ہے, اس نے یہ ڈٹرمائن کیا تھا, ڈٹرمائن دا اٹامک میسز آف ایلیمنٹس, مینی آف ہز ویلیوز. یہ آپ لائن رہنے دیجیے اسٹوڈنٹس. برزیلیس ڈیولپ دا سسٹم آف گیونگ سیمپلس ٹو ایلیمنٹ, اور پھر یہ کاربن ہم پورا لکھتے تھے پہلے, اس نے بعد میں کیا کیا جی, کاربن کو اس نے کہا کہ ہم سی سے شو کروائیں گے. مطلب کہ اس نے ایلیمنٹس کو سیمبل دے دیے. سو آج کا ہمارا یہ ٹاپک ایٹم دیکھ لیتے ہیں مزید کتنا. سو یہ آج کا ٹاپک ہمارا ایٹم اتنا ہی ہے. نیکسٹ ویڈیو کے لیے میرے چینل کو سبسکرائب کیجئے, ویڈیو کو لائک کیجئے. تھینک یو سو مچ. اللہ حافظ.